मरियम नवाज शरीफ आपके 10,000 सरकारी स्कूल्स को अपग्रेड करके आई है। 300 नवाज शरीफ स्कूल्स ऑफ एमिनेंस। जवाला में मेट्रो, फैसलाबाद में मेट्रो बन रही है, स्टूडेंट्स के लिए फ्री है, खवातीन के लिए फ्री है। 1 लाख लैपटॉप हम आपको दे रहे हैं। 50,000 मजीद होनहार स्कॉलरशिप, कंप्यूटर लैब्स हम बना रहे हैं। 12 लाख बच्चों को रोज दूध का एक डब्बा और बिस्किट्स मिलते हैं। दर्जनों स्टोरेज टैंक्स बन रहे हैं। अपनी छत, अपना घर, 2 लाख घर बनाए माशाल्लाह। मेरे पास 2 लाख एकड़ सरकारी जमीन पड़ी थी, मैंने वो पंजाब के लोगों को मुफ्त दे दी। 40,000 किलोमीटर सड़क तमाम अजला में बनी है। स्ट्रीट लाइट्स लगाई जा रही हैं, सड़कों के किनारे प्लांटेशन हो रही है, पब्लिक लाइब्रेरीज बनाई जा रही हैं। 2 लाख वर्कर आपकी गलियों की सफाई कर रहे हैं। 20 दिल के अस्पताल बन रहे हैं। पाकिस्तान का पहला सरकारी कैंसर हॉस्पिटल लाहौर में बन रहा है। 1000 क्लिनिक्स ऑन व्हील्स। दरवाजा खटका के 2 महीने की मेडिसिन का स्टॉक उनके घर पे डिलीवर किया जा रहा है। एयर एम्बुलेंस की सहूलत मौजूद है। जानवरों के लिए भी मोबाइल एम्बुलेंसेज है। पंजाब के अवाम की जान स्मॉग से छूट गई है। 30,000 ट्रैक्टर किसानों को दिया गया इन 2 सालों के अंदर। रहमत कार्ड इशू किया है। पंजाब में रहने वाले किसी भी शख्स को अगर फौरी राशन की जरूरत है, फौरी व्हील चेयर की जरूरत है, आप मरियम को बताएं, हेल्पलाइन में कॉल करें। 48 आवर्स के अंदर अंदर आपको हेल्प आपके दरवाजे पे आएगी। अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे पंजाब के अवाम की खिदमत कर सकूं और आपको अपनी हकीकी माँ और मरियम नवाज शरीफ में कभी फर्क महसूस ना हो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, कहते हैं कि हर कहानी के 2 रावी होते हैं, एक वो जो उसे सुनाता है और दूसरा वो जो उस पर यकीन करता है। सियासत भी कुछ ऐसी ही कहानियों से मुज़य्यन एक किताब है। हुक्मरान इस किताब में अपनी कारकर्दगी के बाब खुद लिखते हैं, मंसूबों के उन्वान भी खुद रखते हैं, कामयाबियों के सफ़ात भी खुद पलटते हैं, लेकिन आखिरी सफ़े पर फैसला हमेशा वोटर लिखता है। आज पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने अपनी हुकूमत की तकरीबन 2.5 साल की कारकर्दगी कौम के सामने रखी। मंसूबों की एक तवील फहरिस्त पेश की, कामयाबियों का जिक्र किया, नए ऐलानात किए, लेकिन इन सब के बाद एक सवाल पहले से ज़्यादा अहम हो गया है। क्या ये सारी कारकर्दगी मुस्लिम लीग नून के वोट बैंक में भी नजर आती है या ये सिर्फ एक सरकारी प्रेजेंटेशन थी? ये सवाल इसलिए भी आम है क्योंकि पंजाब की मौजूदा हुकूमत की बुनियाद एक ऐसे इंतखाब के बाद रखी गई जिसकी गूंज आज भी मुल्की सियासत में सुनाई देती है। 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात, फॉर्म 45 और फॉर्म 47 की बहस, तहरीक इंसाफ का बल्ले के बगैर इंतखाबी मैदान में उतरना और उन इंतखाबी नताइज पर उठने वाले एतराज़ात, ये सब अवामिल आज भी सियासी बयानिए का हिस्सा हैं। ऐसे माहौल में जब पंजाब को बज़ाहिर मेरे शेर के लिए सबसे साजगार मैदान समझा जा रहा था, लेकिन इसके बावजूद मेरा शेर बमुश्किल ही सादा अक्सरियत हासिल कर सका। अब तकरीबन 2.5 बरस बाद असल सवाल ये नहीं कि कितने मंसूबों का इफ्तिताह हुआ, कितने मंसूबे पाया तकमील तक पहुंचे, कितने नए मंसूबों का ऐलान हुआ, बल्कि असल सवाल यह है कि क्या मेरे शेर की हुकूमत के तरक्याती मंसूबों ने वोटर की सियासी राय भी बदल दी है, या पंजाब का वोटर आज भी इसी सवाल के जवाब की तलाश में है जिसने 2024 के इंतखाबात के फौरन बाद जन्म लिया था। क्योंकि सियासत में सिर्फ सड़कें, पुल और इमारतें वोट नहीं दिलाती, एतमाद भी वोट दिलाता है। अगर आज हुकूमत अपनी कारकर्दगी पर मुतमईन है तो क्या वो वोटर भी मुतमईन है जिसने गुज़िश्ता इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून से फासला इख्तियार किया था? क्या तहरीक इंसाफ के हामी वोटर की राय में कोई तब्दीली आई है? क्या पंजाब एक बार फिर मुकम्मल तौर पर मेरे शेर का सियासी किला बन चुका है, या अभी भी इस किले की दीवारों में वो दरारें मौजूद हैं जो गुज़िश्ता इंतखाबात में दिखाई दी थी? नाज़रीन, सियासत की इस कहानी का दूसरा रुख बड़ा तारीख है, जहां मेरे शेर की हुकूमत के नाक़दीन उन मंसूबों के पीछे छुपी तल्ख हकीकतों का पर्दा चाक करते हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज़ बड़े शौक से फीते तो काटती हैं, मगर इन मंसूबों की निगरानी का कोई मौसर निज़ाम मौजूद नहीं। एक तरफ सुथरा पंजाब का ढोल पीट कर दाद समेटी जाती है, तो दूसरी तरफ फैसलाबाद की महज 2 तहसीलों से 1 अरब रुपए की करप्शन की खबर सामने आ जाती है। मेरे शेर की हुकूमत किसान कार्ड का क्रेडिट तो लेती है, मगर हकीकत यह है कि पंजाब का किसान खसारे की फसल उठाने पर मजबूर है। बुनियादी हेल्थ मराकज़ को मरियम क्लिनिक का नाम देकर इसे तरक्की का उन्वान तो दे दिया गया, मगर अलमिया देखिए कि पंजाब के महकमे सेहत के गुण गाने वाली शरीफ फैमिली का अपना कोई फर्द जब बीमार होता है तो उसके इलाज की राहें लाहौर के अस्पतालों के बजाय लंदन और जिनीवा की तरफ निकल जाती है। यही तजाद तालीम के शोबे में भी नजर आता है, जहां मरियम नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का क्रेडिट तो लेती है, मगर लाहौर के मज़ाफ़ात में कायम सरकारी स्कूल बुनियादी सहूलियात से महरूम है। गुज़िश्ता 18 साल से 12.5 साल पंजाब में मेरे शेर की हुकूमत थी, मगर इसके बावजूद आज भी 1 करोड़ से ज़ायद बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। यही नहीं, गुज़िश्ता माली साल के 811 अरब रुपए के तालीमी बजट को रवा साल बढ़ाने के बजाय 60 अरब रुपए कम करके 750 अरब रुपए कर दिया गया। इसके अलावा अब मेरा शेर तालीम का बोझ सरकारी कंधों से उतारना चाहता है।
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक महकमा स्कूल एजुकेशन अब तक पंजाब में 10,000 से ज्यादा सरकारी स्कूल निजी शोबे को ठेके पर देने जा रहा है। पंजाब अवाम के जख्मों पर सबसे बड़ा नमक वज़ीर आला का वो इंतखाबी नारा था जिसमें 200 यूनिट मुफ्त बिजली देने का दिलासा दिया गया था। मगर आज हकीकत यह है कि वज़ीर आला हाउस से महज 50 किलोमीटर दूर कसूर के इलाके कोट राधा किशन का एक गरीब मेहनतकश बिजली का भारी बिल आने पर मौत को गले लगा लेता है। आज पंजाब का गरीब मेहनतकश डर के मारे टीवी पर मरियम नवाज का खिताब सुनने से भी कतराता है कि कहीं टीवी ज्यादा चलने से उसके यूनिट 200 से ज्यादा तजावुज ना कर जाए और वो वापडा की प्रोटेक्टेड सार्फिन की फहरिस्त से ही बाहर ना हो जाए। नाज़रीन, आज आरिफ वाला में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने अपने खिताब में कहा कि वो कमिश्नरों और डिप्टी कमिश्नरों को गटरों के ढक्कन लगवाने तक की हिदायत देती हैं। सवाल यह है कि क्या ये काम वाकई कमिश्नर या डिप्टी कमिश्नर का है या फिर ये काम जमहूरी हुकूमत में बल्दियाती नुमाइंदों का होता है। अगर मेरे शेर की हुकूमत अपनी कारकर्दगी पर मुकम्मल एतमाद रखती है तो फिर बल्दियाती इंतखाबात बर वक्त और मुकम्मल जमाती बुनियादों पर कराने में हिचकिचाहट क्यों महसूस की जाती है। नाज़रीन, इस तमाम तर सूरत में आज जब हमने ये जानने की भी कोशिश की कि क्या अवामी वज़ीर आला आरिफ वाला के दौरे के लिए 11 अरब रुपए के इसी शाहाना गल्फ स्ट्रीम जहाज़ पर गई थी जिस पर मालूम हुआ कि इस जहाज़ का ट्रैक्टर ही अवाम के लिए बंद कर दिया गया। नाज़रीन, शफाफियत भी अच्छी हुक्मरानी का बुनियादी तकाजा है। अवाम सिर्फ मनसूबों की तादाद नहीं देखते बल्कि ये भी जानना चाहते हैं कि फ़ैसले कैसे हो रहे हैं, वसाइल कहाँ खर्च हो रहे हैं और हुकूमती मामला किस हद तक अवाम की नज़रों के सामने हैं। एक अवामी हुकूमत से अवाम की तवक्को सिर्फ तरक्की नहीं जवाबदेही भी होती है। असल सवाल यह है कि क्या मेरे शेर की हुकूमत के मंसूबे सिर्फ फाइलों, तकरीरों और इफ्ताही तख्तियों तक महदूद रहे हैं या वाकई आम आदमी की ज़िंदगी में तब्दीली लाई गई है, या बिजली के बिल से परेशान घराने, बेहतर तालीम के मुंतज़िर तालिब इल्म, अपने मसाइल से दो चार किसान और इलाज के लिए सरकारी अस्पतालों का रुख करने वाले मरीज़ भी इस तब्दीली को महसूस कर रहे हैं। क्या हुकूमती कारकर्दगी का ये बयानिया अवाम के एतमाद में बदल चुका है या अभी मेरे शेर की हुकूमत को ये साबित करना बाकी है? इसी पे मजीद बात करेंगे। अपने पैनलिस्ट को इंट्रोडक्शन कराऊंगा। 4 जर्नलिस्ट आज मेरे साथ पैनल के अंदर मौजूद हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर जर्नलिस्ट इफ्तिखार अहमद साहब, उनके साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट इमरान शफकत साहब, हमारे साथ मौजूद हैं तज्ज़ियाकार और जर्नलिस्ट एंकर पर्सन राय साकिब साहब, और वीडियो लिंक पे हमें ज्वाइन कर रही हैं शिफा यूसुफ सही साहिबा जो एक एंकर पर्सन भी हैं और जर्नलिस्ट भी हैं। इफ्तिखार साहब, सबसे पहले आपके पास आएंगे। आपने एक ज़िंदगी गुजारी है इस शोबे के अंदर और जो भी अब तक मनसूबे आज मरियम नवाज साहिबा ने गिनाए हैं, इस 2.5 साल के अंदर आपके ख्याल में वो अफराद, वो वोटर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ चला गया था, नून लीग से नाराज़ था, या वो हमेशा से पीटीआई के साथ था, अब 2.5 साल के बाद आपके ख्याल में मरियम नवाज साहिबा के इन मंसूबों को देखते हुए उनकी तरफ कायल होगा कि मैं नेक्स्ट टाइम इनको वोट दूंगा? मंसूर, देखें, आपने जो एक चार्जशीट शेर के हवाले से पेश की है बड़ी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन इसका जवाब तब मिलेगा जब इलेक्शन होगा। हाँ, वो इलेक्शन लोकल बॉडीज़ के हों, हाँ वो नेशनल इलेक्शन हो, तभी पता लगेगा कि जो वो बात कह रही हैं लोग उसको तस्लीम करने को तैयार हैं या नहीं। दैट इज़ द ओनली वे लेफ्ट, बिकॉज ये तो हकीकत है जो कुछ उन्होंने कहा, ये मंसूबे तो हैं, इनका इफ्तिताह भी हुआ, मंसूबे काम भी कर रहे हैं। क्या उन मंसूबों के नताइज से लोग मुतमिन हैं या नहीं, आपका सवाल बुनियादी है। अगर तो मुतमिन हैं या नहीं इसका फ़ैसला तो वोट ही कर सकता है। एक जनरलाइज डिस्कशन में तो इसका फ़ैसला करना मुश्किल नहीं। या ये तरीका है या फिर एक एक प्रोजेक्ट को लिया जाए और उस पर बहस की जाए उसकी अच्छाई और बुराई पे, तो फिर बात बनती है। आपने तो सारे ही प्रोजेक्ट सामने रख दिए हैं, तो उन्होंने भी गिनाया ना, तो आपने भी गिनाया ना, तो इसलिए मेरा ख्याल है कि हमें इंतज़ार करना चाहिए कि लेकिन इसका एक और बैरोमीटर भी तो इफ्तिखार साहब होता है ना, वो आमतौर पे मिसाल के तौर पे अगर लोग मौजूदा हुकूमत से तंग आए हों, अगर मैं इस वक्त किसी हुकूमती रुकन से पूछूंगा ना तो वो इसके बात का जवाब देंगे कि जी अगर लोग हमसे इतने तंग आए होंगे तो अगर हम कोई एहतजाजी तहरीक अपोजिशन चलाती है तो लोग उनकी तरफ जाएंगे, लोग कहेंगे हाँ जी निकलो लॉन्ग मार्च के लिए, निकलो रैलियों के लिए, निकालो इस हुकूमत के खिलाफ रैली, इसने हमारा जीना आराम कर दिया। तो वो उस पर कहेंगे कि जनाब वहाँ पे अलीमा खान साहिबा 10,000 बंदा बुलाती हैं, 10,000 बंदा नहीं आता, इसका मतलब है लोग हमसे खुश हैं। ये तो आप कह रहे हैं ना। नहीं, मैं कह रहा हूँ एक थ्योरी है ये थ्योरी, इस थ्योरी में भी जान ज़रूर कहीं ना कहीं तो होगी, लेकिन सिंपल बात है। मैं तो चाहूँगा किसान हूँ, एक बात पे मैं कहूँगा, मेरे एक दोस्त ने आज एक कॉलम लिखा है, उसका उन्वान है किसान खैरात नहीं मांगता खैर मांगता है। इस सब्जेक्ट पे अगर कभी बात आप करें एक ख़ास प्रोग्राम तो फिर हम बात कर सकते हैं। किसान खुश नहीं है? किसान इसलिए खुश नहीं है, उसको आप 3500 रुपये दे रहे हैं और कीमत आपके कंट्रोल से बाहर जा रही है और पैसा जो आप बाहर खर्च रहे हैं धंधा मंगवाने के लिए वो डॉलर्स में जा रहा है ना। क्या हमारे पास डॉलर्स कमाने की सलाहियत है? अगर हमारे पास डॉलर्स कमाने की सलाहियत नहीं है
تو جو ڈالرز ہے وہ بھی ہم باہر بھیج رہے ہیں. تو یہ ایک سوال بڑا امپورٹنٹ ہے اور یہ ہم سے اس لیے ریلیٹ کرتا ہے کہ ہم 6 مہینے میں نتائج دیتے ہیں. یاد رکھیے گا کسان 6 مہینے میں نتیجہ دیتے ہیں. اگر آپ میرے پہ سرمایہ کاری کریں میرے شعبے میں تو 6 مہینے کے بعد پتہ لگ جاتا ہے کہ آپ کو فائدہ ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے. جو بڑے پروجیکٹس ہوتے ہیں صنعتی وہ کم از کم 3 سال کے بعد ان کے بارے میں پتہ لگتا ہے کہ ان کے کیا فائدہ ہوا یا نقصان ہوا. اور یہ کہنا کہ جو کسان کا شعبہ ہے اس میں جاب نہیں ہے, بہت بھاری جو جابز ہیں وہ کسان کے شعبے سے متعلق ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں ہمیں ریکویسٹ ہماری ہے کہ اس پہ غور کیا جائے. اس پہ جو سبسڈی ہے وہ براہ راست ہمیں دی جائے. ٹھیک, ہمیں دی جائے. مطلب آپ فرٹیلائزر کو دیتے ہیں سبسڈی, ان کو نہ دیں, وہ ہمیں دیں. اور ہماری جو ان پٹ ہے اس کی قیمت کا تعین اس وقت کریں جب ہم کاشت کر رہے ہوں, تب تاکہ مجھے پتہ ہو کہ مجھے کتنے پیسے ملیں گے. جا دیجیے گا. شفا یوسف زئی صاحبہ, آپ نے مریم نواز صاحبہ کے یہ سارے ایک پوری بہت میرے خیال میں تو شاید پہلی دفعہ انہوں نے اتنی لمبی لسٹ جو ہے وہ اپنے کاموں کی انہوں نے گنائی ہے کہ دیکھیے میں نے 2.5 سال میں کتنا کام کیا ہے اور یہ آج تک پہلے کبھی نہیں ہوا جو میں کر کے دکھا رہی ہوں. آپ کس طرح انالائز کرتی ہیں ان کی اب تک کی اس پرفارمنس کو؟ جی السلام علیکم, بہت شکریہ منصور صاحب اور دیگر پینلسٹ کو بھی میرا بہت بہت سلام. دیکھیں جو ان کی پرفارمنس ہے اس میں نے ان کی اسپیچ کے تھوڑے بہت سنپٹس دیکھے اور اس میں بہت سارے ایسے منصوبے تھے. یقینی طور پہ میں یہ نہیں کہوں گی کہ جسٹ فار دی سیک آف کریٹیسزم میں یہ بولوں کہ بھائی ٹھیک نہیں کام کر رہی ہیں, اچھا نہیں کر رہی. اے آئی کے منصوبہ ہے, اے آئی کے اوپر کام ہونا چاہیے, دنیا میں بہت تیزی سے ہو رہا ہے, پاکستان میں شروع کیا ہے, اچھی چیز ہے, ویل ڈن, بہت زبردست ہے, ہونا چاہیے. لیکن ان کا سسٹم بیسیکلی جو گورننس کا ہے یا پرفارمنس کا ہے وہ بڑا ہی سینٹرلائز طریقے سے چل رہا ہے. بہت سارے منصوبے ایسے ہیں جو کہ ان کے کاسمیٹک چینجز زیادہ ہیں. مثال کے طور پہ ایک اور منصوبہ جو مجھے دل کے بہت اچھا لگا, دل کو میرے, وہ ان کا آٹزم کا ادارہ تھا جو بچوں کے لیے انہوں نے بنایا. لیکن یہ وہ ہے کہ ایک ہسپتال ادھر بنا دیا, ایک اسکول ادھر بنا دیا, یہ چیزیں کر دی. یہ ریفارمسٹ اپروچ نہیں ہے. پاکستان اس وقت اس نہج پہ کھڑا ہے کہ جہاں پر یا تو چیزیں بہتر کرنے کی ضرورت ہے, اگر کسی کو ریئلائز ہو رہی ہے کہ بہت ہم ایک بڑے ہی خطرناک سلسلے کی طرف ہم بڑھ چکے ہیں. آپ کی اپوزیشن جماعتیں وہ خوش نہیں ہیں, چیخیں مار رہی ہیں. ایک اپوزیشن جماعت کا بالکل ٹوٹ پھوٹ کا اسٹرکچر ہے, اس میں کچھ بچا ہی نہیں. دوسری طرف آپ دیکھیں کہ آپ کے صوبوں میں شدید انریسٹ ہے, پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے حوالے سے, سیکیورٹی کے حوالے سے. ہمیں وہ چیزیں بیٹھ کر فیصلے کرنے ہیں اس وقت. یہ چھوٹے نالی, سڑک, گٹر کا ڈھکن, کچہری, تھانہ, یہ وہ چیزیں ہیں جو یہ ساتھ ساتھ وقت کے ہوتی رہتی ہیں. لیکن اچھا اس میں بھی ایک چیز یہ ہے کہ یہ لوکل گورنمنٹس کا سسٹم ہونا چاہیے. یہ لوکل گورنمنٹس کے کرنے والے کام ہیں. نالی, گٹر کا ڈھکن یہ وزیر اعلیٰ کا کام ہے نہیں کرنے کا. لیکن اگر وہ اس کو کر رہی ہیں تو یا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت پیشنیٹ ہے, مائکرو مینج کرنا چاہتی ہیں, یا پھر یہ ہے کہ ہمارے یہاں کوئی نظام ہی ڈیولپ نہیں ہو سکا لوکل گورنمنٹ کا, جو پچھلی حکومت بھی نہیں کر سکی, اور انہوں نے بھی اپنے ہاتھ میں ساری چیزیں رکھی ہوئی ہیں, وہی جو سینٹرلائزیشن کی بات میں کر رہی ہوں. لیکن شفا صاحب معذرت کے ساتھ, لیکن یہاں پہ ایک اور بھی تو ایک اینگل بنتا ہے نا, وہ یہ ہے کہ اگر گٹر کا ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے کسی بچے کی ڈیتھ ہوتی ہے یا کسی شخص کی ڈیتھ ہوتی ہے تو اس کا بلیم بھی تو پھر وزیر اعلیٰ کے اوپر ہی ڈالا جاتا ہے نا, کہ جناب یہ دیکھیں یہ ہے آپ کی حکومت نہیں تھا, اس کے اوپر ڈھکن نہیں تھا. مریم نواز کی تصویر کے ساتھ پھر اس کو کرٹیسائز بھی کیا جاتا ہے نا. تو ظاہری بات ہے وہ اگر اس کا سولوشن جب نکالتی ہیں پھر وہ کہیں کہ جناب پھر کہیں مجھے کرنے دیں, پھر اگر آپ نے مجھے میرے پہ کرٹیسزم کرنا ہے پھر مجھے بھی یہ کام کرنے دیں. پھر وہ تنقید ہی ان پر اس لیے ہوتی ہے کیونکہ کوئی اور بندہ تنقید کے لیے موجود نہیں ہے. اگر لوکل گورنمنٹ کا نظام ہو, کاؤنسلر ہو, میئرز ہوں, یہ سارے لوگ ہوں, تو پھر تنقید اس پہ ہوگی. پھر میئر کے پیچھے لوگ پڑ جائیں گے, پھر مریم نواز صاحبہ کو کوئی نہیں پوچھے گا کہ بھائی آپ نے گٹر کا ڈھکن نہیں لگایا. لیکن اب چونکہ وہ ہر چیز کا ذمہ داری خود قبول کر رہی ہیں تو پھر کریٹیسزم بھی انہی کی طرف ڈائریکٹڈ ہوگا. جو اسموگ کی بات وہ کرتی ہیں کہ ہم نے اسموگ میں ابھی اے آئی کے حوالے سے, کلائمیٹ چینج کے حوالے سے انہوں نے اے آئی کا ایک منصوبہ نکالا, پولوشن ٹری ہے یا کیا اس کا نام ہے. اچھی چیز ہے اگر وہ کلیم کر رہی ہیں کہ ہم نے اسموگ کو بڑا قابو کر لیا, کام کر لیا, تو ویل اینڈ بہت اچھی زبردست چیز ہے. یہ کام ان کے کرنے کا ہے بالکل. پالیسی چائنا گئی تھی, وہ جاپان جاتی ہیں, اس قسم کے ممالک ہیں. چائنا میں بہت پولوشن تھی, بہت زیادہ اسموگ تھی, بیجنگ میں تھی, سانس نہیں کوئی لے سکتا تھا وہاں پہ. ان کے لوگوں نے ہمیں بتایا کہ ہم نے 15-20 سال کے اندر اندر اس اسموگ کو بالکل ختم ہی کر دیا. تو اسی طرح کی چیزیں وہ لاتی ہیں. ویل اینڈ گڈ, بہت زبردست کام ہے, ڈیزرو کرتی ہیں, اپریز ڈیزرو کرتی ہیں. لیکن جہاں پر پرفارمنس کی بات آتی ہے یا ووٹ کاؤنٹ کی بات آتی ہے تو ووٹ تو کاؤنٹ ہوتا نہیں ہے. تو یہ اس کے اوپر بھی میرا تو بڑا ریزرویشن ہے کہ ووٹ کاؤنٹ کون کرے. ہاں, ووٹ کاؤنٹ جو ہے اس میں تو اسی کے اوپر تو سوالیہ نشان ہے. ان کی اپنی حکومت کے اوپر سوالیہ نشان ہے. چچا جان کی جو حکومت ہے, شہباز شریف صاحب, ان کی حکومت کے اوپر سوالیہ نشان ہے. تو جب آپ کی اپوزیشن جماعتیں ساری یہ کہتی ہیں کہ بھائی دھاندلی کر کے آئے ہیں, تو اس کو کیسے جسٹیفائی کریں گے؟ تو میرا ایکچولی سوال ہی یہی تھا کہ کیا
اس ڈیولپمنٹ ورک کو دیکھنے کے بعد کیا وہ لوگ فارم 45-47 کی وہ ڈسکشن بھول جائیں گے یا یاد رکھی جائے گی کہ نہیں جو مرضی کر لیں آپ، جو مرضی کام کر لیں، ڈیولپمنٹ کر لیں یا کچھ بھی کر لیں، بات یہی ہے کہ جناب آپ فارم 47 والے ہیں؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر اس چیز کے اوپر بضد رہے گا یا کہے گا کہ نہیں چلیں ٹھیک ہے جی ہوگی بات 2024 کی بات ہی آگے، لیٹس موو فارورڈ؟ جو حرکتیں خود پی ٹی آئی کر رہی ہے اس کے بعد تو ان کا ووٹر کنفیوز ہی ہو جائے گا کہ بھائی یہ کہتے کیا تھے اور یہ کر کیا رہے ہیں. یہ میں آپ کو فرینکلی بتاؤں. لیکن اگر لیڈرشپ کو آپ نہ دیکھیں جو پی ٹی آئی کی بچی کچی رہ گئی ہے، رہی صحیح ٹوٹ پھوٹ کے بعد کی جو کسر رہ گئی ہے، جو بھی جس بھی ساخت میں وہ جماعت موجود ہے اس وقت، تو دیکھیں نا علیمہ خان صاحبہ کو لوگ پروموٹ اس لیے کرتے ہیں یا ان کی بات پہ بات کے اوپر لوگ اعتبار اس لیے کرتے ہیں کہ وہ مایوس ہیں اپنے لیڈر سے. تو اگر تو پی ٹی آئی کا لیڈر کوئی کہے گا کہ اس قسم کی چیزیں کر رہے ہیں، جس طرح انہوں نے 90 80 94 کتنے صحافیوں کی لسٹ بنائی اور انہوں نے کہا آ جاؤ بھائی ادھر ہم تم لوگوں کو 5 دن 98 اچھا وہ میں اچھا کیا آپ نے یہ آپ نے ذکر کر دیا کیونکہ اس لسٹ میں نا میرا نام بھی ڈال دیا گیا تھا اور وہ مزے کی بات یہ ہے کہ میں نے اس کو میں حیران میں نے کہا یہ کہاں پہ ہوا کیا ہے، تو میں نے اپنے واٹس ایپ کے اوپر چیک کیا. صاحب گھبرائے نا جن کے نام ڈالے ہیں، ڈالنے والے پہ تو میں کوئی سوال اٹھایا اس لیے نہیں رہی کہ ڈالنے والے بیچاروں کو تو آدھوں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ ان کے نام ہے اس لسٹ میں. نہیں میں وہی میں بتانے لگا ہوں کہ میں نے اپنا واٹس ایپ چیک کیا تو میں نے دیکھا کہ کہیں سے وہ مجھے کسی نے ایک انویٹیشن بھیجا ہوا تھا. اچھا مطلب آپ کسی کو انویٹیشن بھیجنے لگے پائجا تاڑا نا اسی بات ہے آپ آ گئے لسٹ کے اندر آ گئے، چاہے اگلے نے آپ کو ہاں کہ میں نے جواب تک نہیں دیا وہ اس شخص کو. اب مطلب یہ کے پی گورنمنٹ کا ہی جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے ان کی جانب سے آیا ہے، میں نے جواب تک نہیں دیا لیکن وہ ڈال دیا کہ جناب منصور علی خان کو بھی جو ہے وہ بلا لیا. میں تو نہیں آ رہا. مجھے تو اعتراض یہ ہے کہ انہوں نے ڈاکٹر نبیہہ کا نام نہیں ڈالا، پورے پاکستان کا نام انہوں نے اس میں شامل کیا لیکن لسٹ میں ڈاکٹر نبیہہ کا نام نہیں ہے. میرے کے اوپر اسی بات پہ اعتراض ہے. عمران صاحب ان کو رہنے دیا. جی عمران صاحب کتنا فرق پڑا ہے سر 2.5 سال کے اندر آپ کے خیال میں؟ مریم نواز صاحبہ کا ووٹ بینک بڑھا ہے یا کم ہوا ہے؟ دیکھیں میں تو وہی بات کروں گا کہ جو افتخار صاحب نے کی کہ اگر الیکشن ہوگا تو پتہ چلے گا، لیکن 2 الیکشن ہوئے بھی ہیں. ایک ہوا ہے میرا خیال گلگت بلتستان میں، اس میں تو پاکستان مسلم لیگ نون کو اس طرح کی کامیابی نہیں مل سکی. اب انہوں نے وہ پھر ایک یہاں پہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ گلگت بلتستان والوں نے پنجاب کی کارکردگی دیکھنی تھی، وفاق کی دیکھنی تھی یا پھر اپنی دیکھنی تھی. تو جو کمپیریزن ہے وہ میرا خیال ہے کہ وہ شاید ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ جو مریم بی بی اعلان کر رہی ہیں، جو دعوے کر رہی ہیں، پہلی بات کہ گراؤنڈ کے اوپر کیا وہ کام ہو رہا ہے، دوسرا یہ کہ باقی صوبوں میں اتنا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، تیسری بات یہ کہ جو آپ کی جو ابتدائیہ تھا اس میں جو مجھے فیل آئی ہے وہ غالباً شاید معاملہ یا مدعا یا مقدمہ جو ہے وہ عوام کا اور ریاست کا ہے، وہ پولیٹیکل پارٹیوں کے مابین کوئی مقدمہ اس طرح سے نہیں ہے. پاکستان کے عوام میں جو آپ کو اضطراب والی کیفیت فیل ہوتی ہے وہ ایک تو ویسے ہی ہمارا ایک مزاج اس طرح کا ہے کہ ہم نے 2-2.5 سال بعد شکلیں بری لگنی شروع ہو جاتی ہیں. دوسری بات یہ کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں ان میں جو بے چینی ہے وہ بیسیکلی اس وجہ سے ہے، جو مجھے لگتا ہے کہ ان کو شاید یہ احساس وقت کے ساتھ ساتھ، میں الفاظ کہہ رہا ہوں کہ وقت کے ساتھ ساتھ ہو رہا ہے کہ ان کے ووٹ کی کوئی اہمیت شاید اس طرح سے ہے نہیں. اب مولانا فضل الرحمان صاحب بھی گفتگو شفا صاحب نے بھی کہا نا ووٹ کا تو کاؤنٹ ہی نہیں ہوتا. یہ کہنا غلط ہے. آئی ڈس ایگری ٹوٹلی. اتنا سویپنگ اسٹیٹمنٹ دے دینا کہ ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں ہوتا ہے تو پھر دے شوڈ لیو دی اسمبلیز، دے شوڈ لیو دی سینٹ اینڈ دے شوڈ لیو آل دی پروفیشنل اسمبلی اینڈ دے شوڈ کم بیک. آپ بات کریں. میرا خیال ہے کہ لوگوں کو ایک جو ہے اس ایشو کے اوپر ایک بے چینی ہے، ایک اضطراب وہاں پر ہے، سوالات لوگ اٹھاتے ہیں اور یہ اب اگین ہم ہم نے عد سے رکھے ہوئے اپنی عین کے رکھی ہوئی ہیں. 2024 کا الیکشن ہمیں فالٹی لگتا ہے، 2018 والا بالکل ٹھیک لگتا ہے، کسی کو 2018 والا فالٹی لگتا ہے، 2024 والا بڑا ٹھیک لگتا ہے. پاکستان میں معاملہ جو ہے وہ اگر میں یہ کہوں کہ جو ایک انتشاری سی کیفیت ہے یا جو گڑبڑ ہے پاکستان کے نظام میں، جو ایک عدم توازن ہے، وہ آج سے نہیں ہے، یہ ایک تسلسل ہے اور شاید یہ قیام پاکستان کے فوراً بعد ہی شروع ہو گیا تھا. ہمیں مطلب لیکن مریم نواز صاحبہ کی اس پرفارمنس کا عدم استحکام سے کیا تعلق؟ مطلب ہم تو ڈسکس کر رہے ہیں کہ وہ ویئر از شی ایٹ فالٹ، انہوں نے اچھا کیا کیا ہے، ویئر از شی ایٹ فالٹ. میں نے اگین وہی کہا، میں نے آپ کو اس سوال کے جواب میں دیا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ ان کو ووٹ دیں گے یا نہیں دیں گے. میں اس تناظر میں بات کر رہا ہوں. مریم بی بی کے جو دعوے ہیں، جو کام ہیں، میں وٹنس کرتا ہوں لاہور میں جب لاہور میں پھرتا ہوں، لاہور پہلے سے مختلف ہے، صفائی ستھرائی کے حوالے سے مختلف ہے. بڑے سرکاری دفتروں میں آپ پی آئی سی، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے،
میرا جانا ہوتا ہے وہاں پر ہر دوسرے تیسرے ہفتے کسی نہ کسی وجہ سے جانا پڑتا ہے. وہاں پر جو ہے وہ زمین آسمان کا فرق پڑ چکا ہوا ہے. میں باقی ہاسپٹلس کا میں چونکہ جانا نہیں ہوتا, جہاں پر میں گیا ہوں میرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر پنجاب کی کارکردگی آپ نے جانچنی ہے تو پھر اس کو آپ ان کے دعووں سے جانچ سکتے ہیں, پریکٹیکلی جا کے گراؤنڈ کے اوپر جا کے, یا پھر باقی صوبوں کے ساتھ جا سکتے ہیں. لوگوں سے بات کرتے ہوں گے کہ یار ٹھیک ہے بھائی ہو گئے 2024 کے الیکشن ہو گئے, بھول گئے اسی فارم 45 میں ختم ہوگی بات. میرا جو اس میں بائی دی وے فارم 45 اور 47 کی بات جو آپ کرتے ہو نا, یہ بلا وجہ کرتے ہیں. اچھا بلا وجہ, ٹھیک. کیونکہ اس کی وجہ ہے کہ اگر فارم 45 اور 47 اتنا ہی ریلیونٹ ہو اور جنہوں نے یہ نعرہ آپ کو دے دیا ان میں اگر کوئی طاقت تھی, ان کو اپنے پہ یقین تھا, تو آج وہ کچھ کر کے دکھاتے ہیں. بالکل اسی طرح جیسے 2018 میں نون لیگ نے کیا تھا. کیا کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں کیا تھا. نہیں, لندن وہ چلے گئے, لیکن دے کیپ آن فائٹنگ. کس طرح کی جلسے کرتے رہے, جلوس کرتے رہے, میٹنگز کرتے رہے. اچھا, ہاں 2018 کے الیکشن کے جی بالکل, کچھ بھی نہیں ہوا. تو یہ نہیں, تم کیا چاہتے ہو, یو وانٹ انارکی ان دی کنٹری؟ نہیں, انارکی نہیں سر, انارکی مطلب دھرنا دینا انارکی ہے. نہیں, دھرنا دینا انارکی ہے. وہ دھرنا بھی نہیں دے پائے نا. میں وہی تو کہہ رہا ہوں. اچھا اگر میں یہ کہوں, نون لیگ نے اگر میں یہ کہوں کہ کے پی کی گورنمنٹ کی پرفارمنس دیکھ کے لوگ جو ہیں وہ اس وجہ سے گھروں میں تو نہیں بیٹھے ہوئے کہ یار ان کو حکومت دے کے ہم نے کیا کرنا ہے, ان کے لیے تحریک چلا کے ہم نے کیا کرنا ہے. ان کی پرفارمنس تو آپ کو نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے, کتنے سالوں سے وہاں پر حکومت ہے؟ ٹھیک, 13 سال سے. تو یہ خالی مجھے نہیں لگتا کہ مریم بی بی کے یہ خالی دعوے ہیں. اور گراؤنڈ ریالٹی یہ, میری ایک دفعہ حبیب اکرم صاحب چونکہ الیکشن بہت کرتے ہیں, وہ سروے سے وہ بہت کیا, 2018 میں بھی انہوں نے کیا تھا. اور اس دور کے افتخار احمد ہیں. ہاں جی, چلیں آپ کیا لیں. میں کیا اچھا, ان سے میں نے کہا کہ یہ دھاندلی کی وجہ سے, میرا یہ خیال تھا کہ الیکشنوں میں دھاندلی ہوئی ہے 2018 میں, اور ایک حلقے میں ہم اکٹھے بھی تھے, اور وہ محض اتفاق ایسا تھا کہ جو میرا سروے تھا وہ اس کے مطابق رزلٹ آیا, اور حبیب صاحب کے سروے کے مطابق الٹ تھا. اچھا, تو میں ان سے یہ کہتا تھا کہ یہ دھاندلی ہوئی ہے سر, دھاندلی. وہ کہتے ہیں نہیں دیکھیں, دھاندلی اگر کوئی 5-7 حلقوں میں بھی ہو جائے نا تو پھر وہ بھٹو والا حال ہوتا ہے کہ بھٹو نے وہ 4 حلقوں میں ہوئی تھی نا, تو دیکھیں کہ کیا ہوا تھا. اب وہ دھاندلی کہہ رہے ہیں 2024 کے انتخابات میں. میرا موقف ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے کہ 2018 کے الیکشن جتنے شفاف تھے 2024 کے اتنے شفاف ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں, وہ تو بہت ہنیر پڑ گیا تھا. میں آخری بات میں نے ان سے کہا کہ پھر آپ کے فارمولے کے مطابق اب تک تو انقلاب آ جانا چاہیے. تو کہتے ہیں کہ آپ کے خیال میں ابھی تک آیا نہیں. اب اس کا میں کوئی ان کے خیال میں آ گیا اس سے پہلے اس طرح ہمارے اس دوست کے پاس جائیں, مجھے بالکل بہت محترم ہیں اور بہت سالڈ بات کریں گے. میرا خیال ہے کہ ہم موضوع سے ہٹ گئے. جی, میں کہتا ہوں کہ مریم جو کہہ رہی ہے, کیا دوسرے صوبوں کے مقابلے میں دیکھا جائے تو مریم کے کہنا ہی دوسرے صوبوں کے مقابلے میں بہت بہتر ہے. اچھا, اس کی جو ویژن ہے, جو پالیسیز ہے, اور جن چیزوں کی وہ بات کر رہی ہے, دوسرے صوبوں میں تو ان کی بات بھی نہیں ہو رہی. اگر ہم کمپیریزن کریں, نتائج تو میں نے کہہ دیا, صوبوں کی بات کریں, نتائج تو میں نے کہہ دیا ول بی ڈیسائیڈڈ بائی دی پیپل ان دی کمنگ الیکشن. لیکن اگر دیکھیں ویژن کیا ہے, تو ویژن تو مریم نواز صاحبہ کا آپ کے خیال میں بطور ایک وزیر اعلیٰ ویژن دیگر وزراء اعلیٰ سے بہتر ہے؟ یس, بہتر ہے. رائے صاحب آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ نے بھی حلقے کی پالیٹکس بہت کور کی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے لوگوں کا سینٹیمنٹ چینج ہوا ہے مریم نواز صاحبہ کی پرفارمنس کے بعد؟ منصور صاحب تھینک یو ویری مچ. میں صرف 2-3 فیکٹس جو ہیں وہ آپ کی خدمت میں رکھوں گا, باقی لوگ دیکھنے والے وہ بہتر انالائز کر سکتے ہیں کہ کتنا چینج ہوا کتنا نہیں. ایک تو میں دیکھ رہا تھا آپ کی اوپننگ میں اسپیچ مریم نواز صاحبہ کی, اس میں انہوں نے مریم نواز کلینک کی بات کی. یہ پرانے بی ایچ یوز جو بنے ہوئے تھے ان کا نام چینج کر کے مریم نواز کلینک کیے گئے. نواز شریف صاحب کے نام کے اوپر بہت سارے اسپتالوں کے نام چینج کیے گئے. اس کے بعد 2-3 میجر ایشوز ہیں جو ہر پاکستانی اور ہر پنجاب کے ریزیڈنٹ کے ہیں. پیٹرول مہنگا, بجلی مہنگی, راشن مہنگا, گیس کے بل, یہ ہر گھر کے ایشوز ہیں, ایوری بڈی. اس کے بعد ایک کسانوں کی بھی میں نے کچھ گفتگو سنی کسانوں کے بارے میں بھی کہ میں نے 30,000 ٹریکٹر دے دیے, یہ کر دیا وہ کر دیا. ان 30,000 ٹریکٹرز کے ساتھ کتنے لاکھ کسان ہے جس نے 5 فصلیں بیک ٹو بیک نقصان میں اٹھائی ہیں؟ آپ نے اپنے ابتدائیہ میں بھی کہا, میں بھی چھوٹا موٹا کسان ہوں, افتخار صاحب بھی کسان ہیں. وی کین آل سیکنڈ فار دیٹ کہ جناب نقصان کتنا ہوا ذمہ دار کو. اور ذمہ دار کو جب ایک فصل میں نقصان ہو جاتا ہے تو وہ بیک ٹو بیک پھر نقصان میں ہی جاتا ہے, کیونکہ اس کے اوپر قرضے اتنے چڑھتے جاتے ہیں. پاکستان میں آج بھی سود کے اوپر نظام چلتا ہے. ذمہ دار سیٹ سے جا کے کچھ تھوڑا بہت قرضہ لیتا ہے, فصل کاشت کرتا ہے. یہاں پر کوئی بھی کسان
बड़े किसानों के अलावा या बड़े जिम्मेदारों के अलावा खुद कफील कोई नहीं है। ठीक। साफ सुथरा पंजाब की बात इमरान शफकत साहब कर रहे थे कि लाहौर मुझे कंपैरेटिवली बेहतर नजर आता है, बिल्कुल बेहतर नजर आता है, मैं भी लाहौर का रेजिडेंट हूँ, बेहतर नजर आता है, बट एट द सेम टाइम 2 तहसीलों में साफ सुथरा पंजाब वाले प्रोजेक्ट की अरबों की करप्शन की स्टोरी आप अपने इब्तदाई में बता रहे हैं, मैंने तो उसके ऊपर नहीं कहा। और यही साफ सुथरा पंजाब जब लाहौर से निकलते हैं, साउथ पंजाब जाते हैं या 2 घंटे लाहौर से बाहर निकल जाते हैं, तो मुझे वहाँ पे क्यों नजर नहीं आता? आप PHC की बात करते हैं, आप सर्विसेज अस्पताल की बात करते हैं, बहुत अच्छी बात है, लाहौर के अंदर बेहतरीन प्रोजेक्ट हैं, अल्लाह करे कि मजीद बेहतर होते जाएं, लेकिन क्या हाफजाबाद से, क्या बहावलपुर से, सादकाबाद से, बाकी पंजाब के जो बाकी छोटे अजला हैं, क्या वहाँ से मरीज आज भी लाहौर रेफर नहीं हो रहा? अगर तो वहाँ पर भी आपने अस्पताल इतने काबिल बना दिए, इतने अच्छे कर दिए कि वहाँ पर कोई भी रेफर नहीं किया जाता कि लाहौर ले जाओ, तो मैं कहूँगा जी मरीज। लेकिन इफ्तिखार साहब ने जो बात अभी कही, एक बात कही उन्होंने कि आप कंपेयर करें ना, आप दीगर सूबों के वज़रा आला से इफ्तिखार साहब से बसद एहतराम, मैं उनसे डिसएग्री करते भी बड़ी वो जुर्रत तो नहीं कर सकता, लेकिन आप KP से या बलूचिस्तान से पंजाब को कैसे कंपेयर कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकते सर मैं पहले कहा कि मैं जुर्रत नहीं कर सकता आपसे, सर मैं अब अगला जुमला सुन ले तो आपको जवाब मिल जाएगा, अगला जुमला आप सुन ले तो जवाब मिल जाता। सर प्लीज, वॉर ऑन टेररिज्म KP फ्रंट लाइन पे लड़ता रहा, आज भी बलूचिस्तान मार खा रहा है, बलूचिस्तान में वहां पे देखिए क्या क्या हो रहा है, और आज मैं बैठ के यहाँ बैठ के लाहौर के अंदर बैठा हुआ, स्टूडियो में बैठा हुआ, मैं वो बलूचिस्तान को कंपेयर करूं पंजाब के साथ? कर ले चले। हाँ, सिंध से आप 100 दफा कर लीजिए, सिंध से आप कर सकते हैं। वैसे नहीं कर सकते, वो तो सिंध से आप कहते हैं कर कि हम तो हुकूमत करने नहीं आए, हम तो इमरान खान को छुड़ाने आए हैं। चलिए, आप नहीं KP से आप उस पे परफॉर्मेंस पे 100 दफा बात कीजिए, बट एट द सेम टाइम डोंट फॉरगेट कि वहां पर दहशतगर्दी की वेव ने कितनी मार मारी उस सूबे को, कितनी शहादतें हुई वहां पे, लेकिन अब आप उसको सारी राय साहब, अगर आपने फॉर एग्जांपल आपने हेल्थ के लिए कुछ करना है, आपने हेल्थ के लिए हॉस्पिटल्स बनाने हैं, तो ये तो नहीं होगा ना दहशतगर्द आके हॉस्पिटल उड़ा रहा है, ऐसा तो नहीं हो रहा। उसके लिए फंड उड़ते रहे, ठीक है, उसके लिए उड़ते रहे फंड हैं, माजी उड़ते रहे हैं। नहीं, फजलुर रहमान साहब की कल सर, परसों की माजी में स्टेटमेंट बेशक देखिए होते- मैं- कि रात को पुलिस आज आपको कोई वहां पे कार्डियोलॉजी सेंटर बनाने के लिए, बर्न्स यूनिट बनाने के लिए, फॉरेंसिक लैब बनाने के लिए, यूनिवर्सिटी बनाने के लिए दहशतगर्द तो मना नहीं कर रहा ना, आप करें। पेशावर से एक स्पेसिफिक रीजन से आगे जाके देखिए उसे खैबर पख्तूनख्वा के हालात क्या हैं, और वो जो मौलाना ने फरमाया अबाउट KP के कि रात को पुलिस वहां से नहीं निकलती, दैट इज ट्रू। सरकार, मेरा सवाल ये है कि आपने आप ये आपकी नहीं राय साहब, ये तो फिर आपकी सोच है ना, आपने चूंकि कहा इनसे मुज़ाकरात होने चाहिए, चलें अगर आपने इसी साइड पे आना है तो आपकी राय ये मेरी है, राय नहीं थी कभी नहीं, इनसे मैं मुज़ाकरात KP होनी की चाहिए, बात जिनकी थी करती उन्हीं की थी। मैं KP गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं ना, उनकी राय ये है कि जी इनके अगेंस्ट ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, इन दहशतगर्दों के खिलाफ इनसे बातचीत होनी वो तो चाहिए। मौलाना भी आई थिंक अभी भी यही कह रहे आपका हैं। फॉर्मूला है, ये आपका फॉर्मूला है। सवाल है कि क्या पूरा KPK तबाह हो रहा है, क्या पूरा का पूरा KPK में जंग हो रही है? ये तासर गलत है। ठीक। KPK के कुछ इलाकों में वाकयात बहुत ही संगीन हैं। हम बात कर रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं विजन का, विजन की बात कर रहे हैं। ठीक। मानसेरे में क्यों नहीं इस विजन पे अमल दरामद हो रहा? क्यों नहीं नथिया गली में हो रहा? क्यों नहीं घोड़ा गली में हो रहा? क्यों नहीं अब्टाबाद में हो रहा? क्यों नहीं अपना नारायण में हो रहा? क्यों नहीं साउथ पंजाब में हो रहा? क्यों नहीं यहाँ से 2 घंटे बाहर निकल के हो रहा? यार मैं बात कर रहा हूँ, कंपैरिजन उस पे रख के करिए ना। मैं देखो, मैं कंपैरिजन कर रहा हूँ विजन पे। मैंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया, मैं नहीं चाहता था इतनी बातें करना, लेकिन क्योंकि अब आप सब पता नहीं कहाँ से कहाँ जा रहे हैं। बात यह है कि मरियम नवाज शरीफ ने आज जो तकरीर की है उसके हवाले से बात हो रही है। मैं कहता हूँ कि जिस विजन का वो इजहार कर रही है, उस विजन का मुकाबले में मैं दूसरे सूबों के चीफ मिनिस्टर को देखता हूँ, उस विजन पे वो बात नहीं कर पा रहे। एक मैंने बात कही है, बिल्कुल आई एग्री विद हिम, कि किसान जो है वो खैरात नहीं खैर मांगता है। ये मेरे एक दोस्त ने कॉलम लिखा है और मैं बिल्कुल। अच्छा, ये भी शायद आप लोग इसलिए एग्री करें कि आप दोनों किसान हैं। Yes, हमें शायद इसलिए आप एग्री कर रहे हैं, वरना बाकी नहीं, हम मुतासिर वो आपको जो खुद महसूस हो रहा है ना, तो इसलिए आप आगे कह रहे हैं। देखो ना, इतने ज़्यादा मनसूबों में से सर आज मरियम नवाज साहब ने एक तकरीर का बड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट मैं वो शेयर करना चाहूंगा। उसमें उन्होंने कहा कि वहां पे ना उन्होंने कहा राणा सिकंदर का बेटा जो है ना, छोटा बेटा, सरकारी स्कूल, वो सरकारी स्कूल में पढ़ता है। बिल्कुल पढ़ता है, ये हकीकत है, बिल्कुल पढ़ता है। और ये एक बड़ी प्राइम एग्जांपल है कि देखें हमने सरकारी स्कूलों के जो है वो। जुनैद साहब कहाँ से पढ़ के हैं? आपकी उससे पहले हुकूमत किसकी थी? मेरे बच्चे तो मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं मरीम नवाज साहब की कर रहा नहीं, जुनैद साहब कहाँ से मरीम नवाज साहब के जो बच्चे हैं वो कहाँ से पढ़े, या उनके बच्चे आगे वो आज किधर पढ़ रहे हैं, अब वो इलाज कहाँ से कराते हैं? क्या इन्हीं हॉस्पिटल में जाते हैं? क्वेश्चन करें उनको, दफा करें। जी शिफा, आप बोलिए क्या कह रही हैं आप? क्या मैं कह रही हूँ कि इलाज कहाँ से कराते हैं? आज तक कोई अस्पताल लाहौर का भी, लाहौर अब आप लोग जो है ना डिस्कशन के पहले डिसाइड कर लें कि आप लोगों ने पंजाब और KP को कंपेयर करना है या लाहौर और पेशावर को कंपेयर करना है, तो फिर उसके बाद फिर डिस्कशन का मैं तो कहता हूँ सबको कंपेयर करें, सारी सूबाई हुकूमतों को कंपेयर करें।
नहीं, सूबाई हुकूमतों में पंजाब में लाहौर ही है ना, पंजाब में तो और कोई सूबा में कोई शहर नजर नहीं आता। नहीं, कौन ऐसी से बात सूबे नहीं, में, ये गलत सूबे में बात और है। कौन सा आप शहर है आए जहाँ ना पर जरा कोई आप बड़ी आके डेवलपमेंट देखें। आपने पिछले शिफा 4 साहब, साल में आप नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं मरियम नवाज साहब बहुत तनकीद करता हूँ, लेकिन ऐसी बात नहीं है। मतलब लाहौर के अलावा भी आपको तरक्की नजर आती है, चाहे पिंडी चली जाए, गुजरांवाला चली जाए, बहुत सी जगहों के ऊपर काम हुए हैं, ऐसा मुल्तान नहीं है चले कि काम जाएं। बिल्कुल ही नहीं हुए हैं। हाँ, ये आप नहीं, कह थोड़े सकते हैं बहुत कि काम हर पेशावर में भी हुए हैं, केपी में भी बहुत थोड़े बहुत काम चले हुए हैं, वो मैं हमें आइए नजर फिर आता है। मैं पेशावर इंस्टीट्यूट शिफा ऑफ साहब कार्डियोलॉजी आपसे आप देखें, वो इसी मैं हुकूमत स्ट्रेट के फॉरवर्ड दौर में पूछ लेता बना हूँ। था, लेकिन मैं गवर्नमेंट को नहीं यहाँ पे इफ्तिखार defend साहब करने बैठी, मैं तो को, आइडेंटिफाई कर रही हूँ इफ्तिखार problems। साहब ने कहा कि मरियम नवाज साहबा का जो विजन है वो दूसरे सूबों के वजीर आला से उन्हें बेहतर लगता है। आपको भी यही लगता है या आपकी नजर में कोई और वजीर आला ज्यादा बेहतर है? मेरी नज़र में इस वक्त जितने भी वजीर आला हैं सबकी प्रॉब्लमेटिक परफॉर्मेंस है। और जो इफ्तिखार साहब कह रहे थे बड़े पसंद एहतराम के, वो कहते हैं कि मुझे स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए कि वोट काउंट नहीं होता। तो अगर वोट काउंट होता है तो बता दें कि आज किसकी हुकूमत होनी चाहिए थी। अगर वोट काउंट होता तो पता लग जाता ना कि किसकी हुकूमत होनी चाहिए थी। लेकिन अदरवाइज भी छोड़ दें, बाहर आ जाएं। इनकी इस चीज से भी एग्री नहीं करती। बड़े बसदे एहतराम में ये इन्होंने कहा कि हम उसका परफॉर्मेंस का एनालिसिस तभी दे सकते हैं जब वोट होगा और जब इलेक्शन होगा, यानी कि हम फिर फारिग हो जाए, छुट्टी पे चले जाएं, सहाफत ना करें। क्यों? क्योंकि इलेक्शन के पास वक्त ही पता चलेगा कि किसकी परफॉर्मेंस है। तो एनालिसिस तो आप कर सकते हैं। अब इन्होंने अगर सहाफी को बिल्कुल ही छुट्टी दे देनी है तो यही चीज फिर हुकूमत भी मांगती है। हुकूमत तो शुक्र अदा करेगी कि चलो भाई इफ्तिखार साहब ने ये भी एक नया बयानिया दे दिया लोगों को कि एनालिसिस भी ना करो भाई, किसी की परफॉर्मेंस पे बात ही ना करो। क्यों? क्योंकि इलेक्शन हो जाना है तो इलेक्शन के बाद नहीं, फिर पता किसने चल कहा? जाएगा मैंने कि नहीं कहा, माफ़ कीजिएगा मंसूर, मैंने ये नहीं कहा कि परफॉर्मेंस पे बात ना करें। मैंने तो बहुत बड़ी बात की है। मतलब है कि हम बात क्या कर रहे हैं। आपने आज हमें मरियम की एक ऐसी तकरीर को रेफ़र किया 2.5 साल के बाद जिसमें उन्होंने बहुत अपने प्रोजेक्ट की तफसील का इजहार किया। ये बात हुई। ठीक। मैंने कहा कि उन्होंने जिस विजन का इजहार किया है किसी और सूबे में चीफ मिनिस्टर ने ये विजन का इजहार नहीं किया। अब आगे ये इलेक्शन फॉर्म 45, 47, 48, 49 छोड़ के आ जाएं बाहर। सर 18 के बाद नून छोड़ अच्छा, के आ गई। छोड़ के आ जाएं बाहर। 18 पे इल्जाम नहीं, लगाते नहीं, रहे ना, छोड़ के- 18 में नून नहीं, छोड़ के आ गई थी। छोड़ नून को के आप अगर मशवरा दिया है तो छोड़ के बाहर आ जाए। छोड़ के बाहर आ जाएं क्योंकि बाहर नाकाम हो चुकी है हुकूमत। जिसकी बात कर रहा है मंसूर और कुछ प्रोजेक्ट की बात कर रहा था, वो नाकाम हो चुके हैं बिल्कुल। अवाम बिल्कुल बददिल हो चुके हैं और वो बड़े पॉपुलर हैं। दे शुड कम टू द पीपल एंड सर वो तो कायमा कमेटी में वापस जा रहे हैं, वो तो क्या- कायमा कमेटी में भी वापस जा अच्छा, रहे बात हैं। तो सुन लें, मेरी यूसुफ बात जी को तो सुन बताएं। लें। जी जी कर शिफा लें। साहब, जी बोलिए। जो एक मंसूबा है जिसके ऊपर बहुत ज्यादा सवाल उठ रहा है, HRCP की रिपोर्ट है, वो मैं यहाँ पर कोट करूंगी किसकी कि HRCP पिछले एक साल में 1100 लोग जो हैं वो CCD के हाथों जो है वो मारे गए। जी। उसके ऊपर जो उसका क्लाइमेक्स आया वो तब आया जब वो 9 साल बच्ची जो है वो अपनी जान से गई और उसको ऑस्ट्रेलियन CCD की गोली लगी और वो ऑस्ट्रेलियन नेशनल थी। अब इस मंसूबे को आप कह रहे हैं, अगर कोई कहता है कि बहुत जबरदस्त मंसूबा है, क्राइम कंट्रोल हो गया, तो क्या ये सही तरीका था क्राइम कंट्रोल करने का? क्या ये मतलब आपको नहीं लगता कि किसी बंदे को आप पकड़ें, उसने कोई क्राइम किया है, ले जाएं अदालत में और अदालत में उसकी मतलब जो भी प्रोसिक्यूशन है उसको आप एम्पावर करें, उसको आप इतने रिसोर्सेज दें, इतने वसाइल दें, और इतने शिफा funds आपके लगाएं। ख्याल में CCD के हवाले से, बिकॉज आप जो बात कर रही हैं, मेरा अपना प्रिंसिपल स्टांस इसके ऊपर यही है कि कानून के मुताबिक कोर्ट्स के अंदर जाके चीजें होनी चाहिए। बट आई मस्ट से कि इस सारे इकदाम के ऊपर जब मैं आवाम से बात करता हूँ ना, तो मेजॉरिटी, कम से कम मैं ये बात करता हूँ, मेजॉरिटी कहती है जो कुछ हुआ है ठीक हुआ है। Even though I आवाम ने disagree, ठीक है, I'm आवाम ने editorially हमारी बहुत saying I ज्यादा- disagree with पिछले that. कुछ अरसे में उसकी वजह ये है कि पिछले कुछ अरसे में हम बहुत ज्यादा एक्सट्रीमिस्ट हुए हैं। हम सारे मीडिया की बात सुने। उस दिन मैं सेनेट की तकरीर सुन रही थी, फैसल वाडा साहब हैं, अब उनके बारे में तो मैं बात भी करते हुए मुझे तो खौफ आता है जिस तरीके से वो कह रहे थे कि ये गालियां दे रही हैं तो इनको गिरफ्तार कराएं, आप गिरफ्तार कराएं, ये गालियां दे रही है गिरफ्तार कराएं। मतलब आप ठीक है, आप कह सकते हैं कि भाई इनको आप ऐवान से बाहर मंसूर एक निकलवाइए, human आप rights इनको record, ठीक है। मंसूर नहीं, पाबंदी मंसूर लगा नहीं, जी, जी, let- ये बात ऐसे रिकॉर्ड पे नहीं जाएगी। जी बताइए। मैं एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग के सख्त खिलाफ हूँ अच्छा जी। और मैं बिलीव करता हूँ कि जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया उन पर ट्रायल होना चाहिए Fair enough. और उन पे जो मुकदमा है प्रोसिक्यूशन साबित करे, फिर उनको सजा दी जाए। आई सपोर्ट। और मैं आपके उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी को इत्तेफाक करता हूँ कि लोगों का मिनहसन कौम ये रवैया है कि जो ऐसे लोग हैं उनका इंजाम फौरी ऐसा रिलीफ होना उनको चाहिए। लगता है ना कि लेकिन इमरान साहब, ये जो Unfortunate. शिफा जिस तरफ पिन पॉइंट कर रही है कि ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड, क्या ये काउंट नहीं किसी को बिल्कुल किसी भी वजीर आला की परफॉर्मेंस? सर ये One of the ये- point is very important. ये मेरा ख्याल है कि मुझे ये कहने की इजाज़त दें कि ये मरियम बीबी के गले पड़ेंगी चीज़ें आने वाले वक्त।
अच्छा, हाँ अगर गलत होंगी तो पड़ेंगी ना। ये शहबाज शरीफ साहब के गले नहीं पड़ी थी नहीं पड़ी सर। सर, नहीं केसेस पड़ी थी नहीं, केस बने थे केसेस बने थे। सर। वो जो हवाओं का रुख बदलता है सर, वो तो फिर हर चीज पे वो बनती फिर है। एक अलग बहस है। असल मसला ही उन हवाओं का है। not असल मसला ही उन targeting हवाओं मरियम का। नवाज साहब, I'm not going to say this for her, लेकिन वो ये उनको हवाओं कहेंगे के आटा गूंदनी है तो वो मैं- फिर सबके नहीं, लिए हवाओं मैं के गुजारिश रुख ये के- कर रहा हूं एक कि मिनट, एक मिनट, मसला ही हवाओं के रुख का कामरान, है। एक मिनट, हवाओं के रुख बदलने के ही तो हम खिलाफ हैं। अच्छा। हम कहते हैं कि अगर इलेक्शन ही गलत था, ये असूल पर था ही नहीं, तो फिर जाना ही नहीं चाहिए था। ठीक। हाँ, तो फिर तनख्वाहें नहीं लेनी चाहिए फिर थी, बस नहीं, गाड़ियाँ नहीं आप लेनी ये कह रहे हैं कि चाहिए। आजकल जो हवाओं का रुख है वही ये रहना बात चाहिए। सही नहीं, है। नो, ये बात आप- सही है। आप- आप- माफ कीजिएगा, अठारह में मशवरा नूनी को दिया उन्होंने, माफ क्या? कीजिएगा, 18 को कि मशवरा छोड़ दिया दें। कि छोड़ दें, छोड़ दें। तनख्वाहें मत लें, बाहर आ माफ जाएं, दिया कीजिएगा, उन्होंने मशवरा। माफ नहीं, वो बहस चलती थी माफ उस दौर कीजिएगा, में। माफ मौलाना कीजिएगा। फजलुर रहमान साहब नहीं, कहते नहीं, एक थे कि सेकंड, छोड़ एक दिया सेकंड, है। नहीं, नहीं, इफ्तिखार साहब ने मशवरा दिया था कि नहीं, मैंने ये नहीं, सिर्फ ये पूछा। नहीं, नहीं, ये personal बहुत- हो रहे हैं। बहुत- नहीं, मैं तो जेनेरिक बात कर रहा हूँ। मैं जेनेरिक बात नहीं होगी। देखो, आज का सब्जेक्ट है मरियम की वो तकरीर जो उन्होंने एक जगह पे जी। की और अपनी अचीवमेंट्स को गिनवाया, जी यही है ना जी। और इसको जहाँ मर्जी अब आप ले जाएं। ठीक, मैं ब्रेक की तरफ ले लेता हूँ। बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब, शिफा यूसुफ रही साहब, इमरान शफकत साहब, राय साकिब साहब। नाज़रीन, मैं ब्रेक की तरफ ले जाता हूँ क्योंकि ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद पेट्रोल के हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है अगले 24 घंटे में पेट्रोल और डीजल की कीमतें जो है वो बढ़ना शुरू हो जाएं। लेकिन उससे पहले प्रॉब्लम ये आई है कि पेट्रोल पंप्स के ऊपर जो है वो पेट्रोल और डीजल मिलना कम हो गया है। लोग कई जगहों के ऊपर जो है वो पेट्रोल पंप्स ड्राई हो गए। आखिर ये ऐसा क्यों हो रहा है, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्क में पेट्रोल की मुमकिन किल्लत का खतरा बढ़ गया है। तेल कंपनियों ने हुकूमत को खबरदार कर दिया है कि अगर फौरी इकदाम ना किए गए तो आने वाले दिनों में पेट्रोल की फरहमी मुतासर हो सकती है। ऑयल कंपनीज एडवाइजरी काउंसिल ने सूरत हाल को गैर मामूली हद तक संगीन करार देते हुए हुकूमत से फौरी मुदाखलत का मुतालबा किया है। ऑयल कंपनीज एडवाइजरी काउंसिल, जिसमें मुल्क की बड़ी तेल कंपनियां शामिल हैं, ने वजीर तवानाई अली परवेज मलिक को एक हंगामी खत लिखकर सूरत हाल से आगाह किया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान स्टेट ऑयल के जराए ने किल्लत के खदशात को बेबुनियाद करार देते हुए कहा है कि आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफे के बायस पाकिस्तान में भी जुम्मे को पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने का इम्कान है। इसी तवक्को के पेश नज़र मुतअद्दिद पेट्रोल पंप्स मालिकान मामूल से कई गुना ज़्यादा पेट्रोल खरीद कर ज़ख़ीरा करना चाहते हैं ताकि नई कीमतों के नफाज से पहले ज़्यादा स्टॉक हासिल किया जा सके। सवाल यह है कि ऑयल कंपनीज एडवाइजरी काउंसिल की जानिब से पेट्रोल की मुमकिन किल्लत के खदशात की असल वजूहत क्या हैं और मुल्क में पेट्रोल की मुमकिन किल्लत के खदशात कितने हकीकी हैं। इन तमाम सवालात के जवाब हासिल करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जहांजेब मलिक साहब, जो कि सदर हैं पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन लाहौर के। जहांजेब साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। रियलिटी क्या है, क्या वाकई पेट्रोल की किल्लत हो रही है पेट्रोल और डीजल की, या ये आप लोगों की जानिब से एक शॉर्टेज की जो है वो एक क्रिएशन की जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मंसूर साहब, आपने अपने प्रोग्राम पे मुझे मदऊ किया और पेट्रोलियम एसोसिएशन की आवाज़ आपके थ्रू हम पब्लिक तक पहुंचाएंगे और कंसर्न डिपार्टमेंट तक पहुंचाएंगे। सर, रियलिटी ये है कि पहले मैं आपको थोड़ा सा तराजू दे दूं कि पेट्रोलियम सेक्टर जो है इस मुल्क को तकरीब पिछले फिस्कल ईयर में 1.6 खरब रुपया हमने रेवेन्यू दिया है कमा के हुकूमत पाकिस्तान को। ठीक है जी। और इसमें जो है अगर आप उसको डेली देखा जाए तो डेली 4.2 से 4.4 अरब रुपया रोज़ का हुकूमत पाकिस्तान के ख़जाने में जमा होता है। ठीक। हम लोग पेट्रोल बाद में बेचते हैं, पहले ही परचेज़ करके जो उनकी तमाम ड्यूटीज़ हैं और पेट्रोलियम लेवी है वो ख़जाने में जमा होते हैं, फिर बाद में पेट्रोल हमारे पंपों तक आता है। ठीक। अब सर, आपका क्वेश्चन ये है कि किल्लत जो इस वक्त चल रही है, और अगेन हमेशा की तरह पम्प मालिकान को ही कसूरवार ठहराया जाता है कि जी पम्प मालिकान ज़ख़ीरा अंदोज़ कर लेते हैं, होर्डिंग करते हैं और महंगा होने का जो है वेट करते हैं। सर, पिछले 1.5 से 2 हफ्ते हमें हो चुके हैं, हम लोगों को पेट्रोल और डीज़ल की सप्लाई एज़ पर द डिमांड नहीं मिल रही। ये आप लोगों की मीडिया रिपोर्ट्स हैं, आप लोग मीडिया के जो आपके जो फील्ड स्टाफ है, हर पंप कई पंपों पे गए हैं। मैं लाहौर डिवीज़न की बात करूँगा, मैं लाहौर की बात करूँगा, कई पंप्स इस वक्त ड्राई पड़े हुए हैं। दूसरी तरफ आज सुबह एक कमिश्नर लाहौर की मीटिंग थी, उन्होंने भी हमें बुलाया था इसी मसले पे, और उनसे मैंने सवाल किया था कि जी आप लोगों की जो आपकी जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से वेट्स मेयर हो गया, पेरा फोर्स हो गई, आप लोगों के अपना फील्ड स्टाफ है, उन्होंने क्या रिपोर्ट दी है? उन्होंने कहा जी कि काफ़ी पंप्स ड्राई पड़े हुए हैं। ड्राई मीन्स कि पेट्रोल की वहाँ पे मौजूदगी ही नहीं है, स्टॉक खाली हुए हैं। ठीक। तो जब अगर पंप खाली पड़े हुए हैं तो फिर स्टॉक कहाँ पे है? हम लोग बड़ी जमा हो गए, हम तो होर्डिंग में नहीं आते। तो मेरा सवाल फिर ये है कि
کیوں ہمیں پیٹرول نہیں دیا جا رہا اور میڈیا پہ آ کے ہم پہ الزام لگایا جا رہا ہے. یہ پیٹرول کون نہیں دے رہا؟ جن کمپنیز کے آپ ڈیلرز ہیں وہ نہیں دے رہے نا. سر دیکھیں ایک آپ کو میں اور آف اینڈ بات بتاؤں. بیسکلی تو مجھے جو آئی ایم سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, مجھے تو یہ لگ رہا ہے بیسکلی یہاں پہ لڑائی اس بات کی ہے کہ پروفٹ بنائے گا کون, آئل کمپنیز بنائیں گی یا آپ بنائیں گے؟ بڑی آپ نے ایک پرٹنٹ بات کی ہے, بہت زیادہ بات صحیح کی ہے. دیکھیں سر ہم لوگ جو ہے ہم پمپ مالکان ہم 3 دیواری میں ہے, 4 دیواری میں نہیں ہے. چوتھی دیوار جو ہے وہ ہمیشہ کھلی ہوتی ہے عام پبلک کے لیے, میڈیا کے لیے, ہر قسم کے بندے کے لیے. ہم لوگ سر اتوار کی چھٹی بھی نہیں ہے نہ عید کی چھٹی ہے, رات کو بھی پمپس ہمارے فنکشنل ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے. تو ہمارے تو سر کبھی بھی کوئی بھی ادارہ آ کے along with میڈیا انہوں نے ہمارے اسٹاکس ریکنسائل کیے ہیں, ٹی وی پہ آئے ہیں, اور الحمدللہ ہم لوگ ہولڈرز کے ساتھ نہیں ہیں. لیکن سر کچھ کالی بھیڑیں کسی نہ کسی ہر سیکٹر میں ہوتی ہیں. ٹھیک 500-550 پیٹرول پمپ لاہور میں, جس میں 100 سے 150 پمپ کمپنیز خود چلا رہی ہیں, کمپنی آپریٹ پمپس ہیں. ٹھیک سر ان پمپس پہ بھی تیل نہیں ہے. آپ کی اصل وجہ میں بتاؤں کہ اس وقت ایز وی جو کمپنی آپریٹڈ پیٹرول پمپس ہیں ان پہ بھی تیل نہیں ہے. تو پھر ہورڈنگ انہوں نے کی ہوئی ہے. سر اس میں بتاتا ہوں, ہورڈنگ چند کمپنیز ہیں جن نے کی ہیں, جن نے ایلوکیشن لگا دی ہے. آج سے 3 دن پہلے تک ان کے پاس اسٹاک وافر موجود تھا, لیکن آج کی تاریخ میں انہوں نے ایلوکیشن لگا دی ہیں. ٹھیک ہے جی, میں آپ کو بتاتا ہوں ایلوکیشن سے مراد کہ ہر پمپ لیٹ سے کہ اگر ایک پمپ کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 25,000 لیٹر ہے, وہ ان کو 10,000 دیں گے کہ نہیں ایلوکیشن ہے, 10,000 میں اپنا گزارا کریں. یہ کچھ کمپنیز نے شروع کر دی ہے. اچھا, کچھ کمپنیز کے پاس تیل موجود ہے لیکن ان کو تیل فروخت کرنے کی اجازت نہیں ہے. کس کی طرف سے؟ سر اس وقت ماچھی کے ڈپو شیخو پورہ کے اندر وہ ایک ڈپو ہے جو لاہور ڈویژن سے گجرات گجرانوالا ساہیوال تک وہ آپریٹ کرتا ہے. اس ڈپو سے پیٹرول کی سپلائی جاتی ہیں, لیکن وہاں پر اس وقت ایک انویسٹیگیشن چل رہی ہے. کچھ کمپنیز نے پیٹرولیم لیوی کی مد میں کچھ خود بدھ کی ہے. اچھا جی ہاں, ان کے اوپر ایف آئی اے نے پرچہ بھی دیا ہے. ایف آئی اے کی کاپی اس وقت میڈیا میں سرکولیٹ ہو چکی ہوئی. ٹھیک ہے جی, وہ انویسٹیگیشن آن گوئنگ ہے. اس انویسٹیگیشن کے ایسے میکنزم ایسا ہے کہ وہ ڈپوز میں آ کے بیٹھ گئے ہیں, ایف آئی اے, کسٹمز اینڈ ایف پی آر اینڈ سم ادر ڈپارٹمنٹس, اور وہ اسٹاک ریکنسیلیشن کر رہے ہیں. ان کی بڑی اچھی ایک کاوش ہے کہ انہوں نے دودھ کا دودھ پانی کا پانی کرنا ہے. لیکن سر ایٹ دا سیم ٹائم ایک میکنزم ڈیوائز کرتے ہیں کہ ڈپوز پہ رہیں لیکن جو سپلائی چین ہے پیٹرول کی اس کو ڈسٹرب نہ کریں. اس وقت کچھ کمپنیز ایسی ہیں کہ غیر ملکی کمپنیوں کی بات کروں گا, جس سے آپ نے انٹرو میں کہا ہے کہ وہ انہوں نے لیٹر لکھا ہے کہ جی اگر اس قسم کے حالات ہے تو ہم لوگ اپنا بزنس وائنڈ اپ کر کے چلے جائیں گے. یہ لیٹر جس طرح آپ کے پاس اس طرح ہمارے پاس بھی آیا ہے, اور وہ حق بجانے پہ. ان کے پاس ڈپو سے پیٹرول موجود ہے لیکن ان کو اجازت نہیں ہے سیل کرنے کی, کیونکہ ان کا اسٹاک ریکنسیلیشن ہو رہی ہے. تو اس چیز کو ہم نے کافی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ میں ایک اور خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ شاید روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ پرائس اب سیٹ کرنے کا ارادہ بھی کیا جا رہا ہے. جی اس کے بارے میں کیا خبر ہے؟ جی بالکل, یہی اگین میڈیا الحمدللہ جی پاکستان کا کوئی ایک واحد جو سیکٹر ہے وہ میڈیا ہے جو کہ بڑا ہی ویل انفارمڈ ہے, اور جو بات جو خبر ہوتی ہے فوراً منظر عام پہ آ جاتی ہے. ہمیں بھی میڈیا کی وجہ سے یہ پتہ چلا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پہ پرائسز چینج ہوں گی. سر آپ سے میرا ایک سوال ہے, پہلے یہ منتھلی بیسس بھی تھا, اس کے بعد 2 ویکس پہ آیا, فورٹنائٹلی ہوا, اب یہ جب سے ایران وار ہوئی ہے ویکلی ہو گیا. ویکلی کے اوپر اس وقت ہم لوگ اس قدر مشکل اور کرائسس میں ہیں, پمپ مالکان اور پبلک ایٹ لارج. دیکھیں سر کل ہے جمعہ, کل پرائسز بڑھ رہی ہیں, پمپوں پہ لمبی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں. یہ ایک نیچرل ایک انسٹنکٹ ہے کہ جب بھی کوئی چیز مہنگی ہوتی ہے, ہر بندہ موٹر بائک والا جس نے 500 کو ڈلوانا ہے وہ بھی کہہ رہا ہے ٹینکی فل کرو میری. گاڑی والوں کو تو آپ بات چھوڑ دیں, لمبی لمبی کیوز ہیں. آپ کی میڈیا کی رپورٹنگ ہے, پمپ کے پاس اسٹاک لمیٹڈ ہوتا ہے, ہم لوگ جتنا ہو سکتے دیتے ہیں, اس کے بعد پھر ہم ڈرائی آؤٹ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اگین کمپنیز کا ورژن ہوتا ہے جی کہ ہم اب نارمل ڈیمانڈ پہ آپ لوگوں کو کیٹر نہیں کر سکتے, یہ ان کا ورژن ہے. ٹھیک, ابھی صرف ویکلی بیسس پہ اس قدر کیوٹک سچویشن چل رہی ہے, تو جب ڈیلی بیسس پہ ہوگا, ڈیلی بیسس کے اوپر اتنی فلکچویشن تو نہیں ہوگی نا. یہاں پہ تو فلکچویشن بھی اگر 20 روپے 25 روپے کی فلکچویشنز ہونا شروع ہو جائیں, روز کی بنیاد کے اوپر 2 روپے 1 روپے 4 روپے تک کی فلکچویشن ہو رہی ہے, دیٹ ڈزنٹ ایون میٹر نا. یہ بھی تو ایک ڈفرینس ہے. لیکن کم سے کم وہ جو یہاں پہ یہ جو ہورڈنگ والا جو چکر آ جائے گا, کم سے کم اس سے ہورڈنگ سے تو جان چھوٹے گی. سر میں آپ کو بتاتا ہوں, ویکلی بیسس پہ آپ نے کہا کہ کیا مسئلہ کیا ہے. مسئلہ یہ ہے جی کہ اب جس طرح کل پیٹرول مہنگا ہونا ہے, بائی ڈیفالٹ پیٹرول تھا نہیں ہمارے پاس, پمپ والے جو ہے بالکل منیمم اسٹاک پہ آپریٹ کر رہے ہیں. لیٹ سے کہ پیٹرول آپ نے 3 دفعہ کہہ دیا پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے, اس پروگرام کو دیکھ کے لوگ ٹینکیاں بنانے چلے جائیں گے. نہیں سر, لیکن یہ تو پرسوں سے خبر چل رہی ہے میڈیا میں, جو کیلکولیشن چل رہی ہے. ابھی سر گزارش یہ ہے کہ جب
ویکلی بیسس پہ ہوتا ہے تو ہم پمپ مالکان نے بھی اپنے اسٹاکس مینیج کرنے ہوتے ہیں ٹھیک کہ ہم نے پیٹرول کتنا منگوانا ہے, ڈیزل کتنا منگوانا ہے, کہ ایک ہفتے میں. دیکھیں سر, ہم لوگ بھی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہم بزنس اینٹی ہیں. کوئی بھی بندہ بزنس نقصان کے لیے نہیں کرتا. جیسا آئل کمپنیز, آئل ریفائنریز ہیں, اس سے پمپ مالکان بھی ہیں. ہم سب لوگ بزنس کرتے ہیں منافع کے لیے. ٹھیک ہے جی. ہورڈنگ کو بالکل سائڈ پہ رکھ کے میں جینوئن بزنس کی بات کر رہا ہوں. کیا ہی آپ بتائیں کہ جی ہمیں کسی کو پتا ہوگا جی کہ کل پیٹرول سستا ہو رہا ہے تو آج ٹینک کوئی فل کرے گا جی؟ ہم لوگ منیمم لے کے آئیں گے کہ جتنا لاس پھر بھی انکر ہوگا لیکن کم سے کم لاس انکر ہو تاکہ کل کا دن گزرے ہم پرسوں پہ فریش اسٹاک منگوا لیں. ٹھیک. اب جب روزانہ کی بنیاد پہ یہ چینج ہوگا تو کئی پمپ مالکان ہیں جی 5 انگلی سے برابر نہیں, سے پمپ مالکان برابر نہیں ہے. کسی کا فائنینشیل مسئلہ زیادہ ہے, کسی کا کم ہے. جس کا کم ہوگا وہ تو بیچارہ بینکرپٹ ہو جائے گا. اس کے بعد اگر آج اسٹاک پڑا ہوا ہے اور کل 5 روپے بھائی لیٹر, وہ جو اگر میرا دوبارہ وہی سوال ہے کہ اگر وہ ریٹ کم ہو رہا ہے وہ کل کو بڑھے گا بھی تو صحیح. سر بالکل بڑھے گا. فلکچویشن تو اوپر نیچے ہوتی ہے اس میں وہی ہے کہ اگلے نے, ہر پمپ والے نے اور اس طرح آئل کمپنیز نے بھی اپنے بھی اسٹاکس, ہم لوگ بات کریں کچھ چند لاکھ لیٹر یا چند ہزار لیٹر پمپ کی کیپیسٹی ہے. جو کمپنیز ہیں ان کے پاس کروڑوں لیٹر کی کیپیسٹی ہوتی ہے. کیا پھر وہ بھی اس چیز پہ آ جائیں گے کہ ڈیلی تو سر پھر سپلائی چین میکنزم تباہ ہو کے رہ جائے گا. نہیں, پوری دنیا میں ہوتا ہے جازب صاحب, ایون امریکہ کے اندر بھی ہوتا ہے. بلکہ امریکہ کے اندر تو یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ایک اسٹیٹ کا ریٹ دوسری اسٹیٹ سے ملے. آپ جانتے ہیں امریکہ میں ایسے ہی ہے. ایسے ہی سر وہاں پہ سر ہے, اس کو کہتے ہیں ڈی ریگولیٹڈ اکانومی. ہاں, یہاں پہ ڈی ریگولیشن نہیں ہے, یہاں پہ ریگولیٹڈ اکانومی ہے. ٹھیک. جو پرائس سیٹنگ ہوتی ہے وہ حکومت پاکستان کرتی ہے. ٹھیک ہے جی. ابھی آپ کو میں ایک اور نیوز دے دوں کہ ڈی ریگولیشن کی طرف جا رہے ہیں, لیکن ڈی ریگولیشن وہ صرف آئل کمپنیز کی حد تک ہوگی. امریکہ کی اپنی ایگزامپل دی, امریکہ میں ہر پیٹرول پمپ کا ریٹ ڈفرینٹ ہے. میرا اگر لیٹ سے 100 روپے لیٹر ہے تو 7 والے کا شاید 102 روپے ہو, اس سے پچھلے والے کا شاید 99 روپیز پر لیٹر ہو. ٹھیک ہے جی. یہ ہوتی ہے سی این جی کی ایگزامپل لیتا ہوں کہ جیسے سی این جی میں 10% 20% ڈسکاؤنٹ تھا. ڈسکاؤنٹ ورڈس کیا ہوتے ہیں جی؟ آپ اور میں ہم کمپیٹ کریں گے ایک دوسرے کے لیے, عوام کو فائدہ ہوگا. ڈی ریگولیشن کا اصل مقصد یہی ہے. اب جو ڈی ریگولیشن ہو رہی ہے پیٹرول کے متعلق وہ صرف آئل کمپنیز کی حد تک ہوگی. یعنی آئل کمپنیز تیل یہ پرزمپشن ہے آپ کی. نہیں سر, یہ آپ کی پرزمپشن ہے نا. نہیں سر, یہی جو منسٹر ہے انرجی علی پریز ملک صاحب, انہیں کہہ دیا ہوا ہے کہ ہم ڈی ریگولیٹ کرنے جا رہے ہیں اور ہم آئل کمپنیز کے اختیارات کو اختیار دے دیں گے. آئل کمپنیز والے کیا کریں گے جی, 4 یا 6 کمپنیز کارٹل بنا لیں گی, گروپ بنا لیں گی, اپنا ایک دوبارہ ایک assumption ہے آپ کی. سر یہ assumption ہے نا آپ کی. ہو سکتا ہے کہ یہاں کے بڑی کمپنیز آپس میں کمپیٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ اپنے اپنے ڈیلرز کے ساتھ ایک پرائس وار شروع کریں کہ اچھا جی اگر مثال کے طور پہ میں نام لیتا ہوں, پی ایس او اگر اتنے کا دے رہا ہے تو شیل اتنے کا دے, اٹک اگر اتنے کا دے رہا ہے تو ٹوٹل جو ہے وہ کسی اور ریٹ کے اوپر دے. یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا سر. بالکل بالکل. اور اس میں اگر عوام کا فائدہ تو ہوتا رہے سر. بالکل. لیکن دیکھیں پھر یہی ہے کہ پمپ مالکان جو ہیں ان کے پاس پر اختیار نہیں ہوا. ڈی ریگولیشن صرف کمپنی کی حد تک ہوئی, اور پھر کمپنی کی حد تک سر دیکھیں 14,000 پمپ مالکان آپس میں لڑ سکتے ہیں جس طرح سی این جی میں پہلے ہوا. لیکن سر 4 یا 6 بندے آپس میں لڑنے کے بعد میں پہلے اپنا منافع سوچیں گے, اور اس میں ہم پسیں گے, پمپ مالکان پسیں گے, اور شاید عوام کا تو نہیں, عوام کہ چلے اس برانڈ پہ ہم فلانے برانڈ پہ چلے جاتے ہیں, لیکن پمپ مالکان کو ختم کرنے کے لیے ہماری سائٹس جو ہیں ان کو کوکو سائٹس, کمپنی آپریٹڈ سائٹس میں یہ فورسفلی کنورٹ کرنے کے لیے یہ مہم چلائی جا رہی ہے. ابھی یہ آج کی رات, جس طرح ابھی ہم آخری سوال, آج کی رات جو ہم بات کر رہے ہیں کہ جناب ابھی پیٹرول پمپس ڈرائی ہونا شروع ہو گئے ہیں, لوگ پیٹرول لینا چاہ رہے ہیں, اویلیبل نہیں ہے, کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے اور شاید مجھے بھی پتہ ہے اور عوام کو بھی پتہ ہے کہ اگلے 24 گھنٹے میں شاید پیٹرول جو ہے وہ مہنگا ہونے جا رہا ہے. یہ جب کل ریٹ نکل آئے گا تو سارے اسٹاکس ٹھیک ہو جائیں گے. پھر ایگزیکٹلی سارے گوداموں کے اندر سے پیٹرول نکلنا شروع. سر یہی بات میں نے آج صبح بھی ہماری جو میٹنگ تھی اس میں کہا ہے میں کمشنر صاحب کو کہ آپ لکھ کے رکھ لیں. دیکھیں ہمارے پمپ اگین کھلے ہوئے ہیں, اور گورنمنٹ کا یہ نوٹیفیکیشن آیا کہ جی کہ پمپوں کے اوپر تیل نہیں ہے. ٹھیک. اور کل رات 12 بجے کے بعد میری آپ بات یہ لکھ کے رکھ لیں, جن بڑی آئل کمپنیز نے, اسٹیٹ اونڈ کمپنیز نے بھی جو ایلوکیشن لگائی ہوئی ہے وہ کل سب ٹھیک ہو جائے گی. 12:01 جتنا مرضی پیٹرول, نئے انوائس پہ ایک فلڈ آئے گا پیٹرول کا, ٹینکرز کا پمپوں کے اوپر لینڈ کرے گا. اینڈ آف دا ڈے اگر ہم اس کو ریپ اپ کریں, بیسکلی سپلائی کا مسئلہ نہیں ہے, ہورڈنگ کا مسئلہ ہے. ہورڈنگ کر کون رہا ہے, یہ الزام تراشی ایک دوسرے کے اوپر جاری ہے. اور سر اگین ڈیلرز کمپنیز پہ ڈال رہے ہیں, کمپنیز ڈیلرز پہ ڈال رہی ہیں. لیکن سر ہم لوگوں کے پمپ کھلے ہوئے ہیں, آ کے کائنڈلی چیک کریں. اگر ایک پمپ کے اوپر 1 لاکھ لیٹر کا ٹینک ہورڈنگ کرنی ہوگی تو آپ پیٹرول پمپوں پہ رکھیں گے. یہ بھی تو دیکھیں نا, یہاں پہ یہ آپ میں اور آپ نہیں جانتے کہ پیٹرول پمپوں نے اپنے لیے اگر ہورڈنگ کرنی ہے تو اس کے لیے ٹینکرز کہاں پہ رکھے ہوتے ہیں. سر دیکھیں ہر ٹینکر کے اوپر ایک ٹریکنگ سسٹم ہوتا ہے. یہ حکومت کی وہ ہے ذمہ داری ہے کہ
डिपो से कितने टैंकर्स इन हो रहे हैं, कितने आउट हो रहे हैं, ये भी आज हमने कहा है कि आप इसको मॉनिटर करें। ठीक है। और लाहौर में कितने इन हो रहे हैं, कितने आउट हो रहे हैं, और ये भी मैंने कहा है उनको कि जी कल रात 12 बजे के बाद कितने टैंकर्स इन होंगे, इसकी भी रिपोर्ट आप देखिएगा और आपके सामने सब कुछ आपके सामने आ जाएगा। बहुत शुक्रिया जहांज़ेब मलिक साहब, सदर पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन लाहौर। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी। अगले 24 घंटे में पेट्रोल और डीजल की कीमतों के हवाले से यही खदशा जाहिर किया जा रहा है कि वो बढ़ेंगी, लेकिन उससे पहले जो प्रॉब्लम आ रही है वो ये है कि सप्लाई ही मौजूद नहीं है, ताकि आवाम जो है कम से कम उससे फ़ायदा उठा सके और कुछ नहीं तो कम से कम एक एक टैंकी अपनी गाड़ी या मोटरसाइकिल की जो है वो भरवा ली जाए। प्रोग्राम से अब तक के लिए इतना ही। अगले हफ्ते आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।